पैगंबर और मियाँ खुशबुआं लेके आए ने, मेरे पैगंबर पानी लेके आए ने, मेरे पैगंबर नूर लेके आए ने, जड़ा नूर तेरे दिल दा फिशर करदा है, तेरे दिल दी सफाई करदा है, तेरे दिल दा जंग उतारदा है, तेरे दिल ते रेक मारदा है, तेरे दिल नू पाक करदा है। क्योंकि पैगंबर दी आमद दा मकसद ही वयुज़क्कीहिम, दिलां नू साफ करना है। ओ दो कम ने अज दे पिछले जुमे तो एक गल शुरू होई। पहला कम मेरे नबी लेके आए दिल दा रेग मार, दिल दी करीम लेके आए मेरे पैगंबर। अल्लाह दा जिक्र है, बोलो सारे की है, सबक याद हो जाए। अल्लाह करे मेरे तेरे दिल ते गल बह जाए की है, अल्लाह दा जिक्र ते दूजा फसल्ला, ए दूजी करीम दिल दी, ए दूजा पानी, ए दूजा इनाम अल्लाह दा मेरे पैगंबर लेके आए। फसल्ला, नमाजी बन जाओ, नमाजी बन जाओ, वहाबियो नमाजी बन जाओ, सुन्नियो नमाजी बन जाओ, देवबंदियो नमाजी बन जाओ। ज्यों ज्यों नमाज पढ़ते जाओगे अल्लाह दिल साफ करते जाएंगे। मेरे पैगंबर ने फरमाया फजर पढ़ फिर जोर पढ़, ते फजर ते जोर दे दरमियान नमाज़ां दी बरकत नाल अल्लाह गुनाह माफ फरमा देंदे ने। जी को सुभान अल्लाह। अल्लाह पढ़न दी तौफीक अता कर दे। फिर जोर पढ़ दे असर पढ़, जोर दे असर दियां मुआफियां, मगरब पढ़ असर दे मगरब दियां मुआफियां, इशा पढ़ मगरब दे इशा दियां मुआफियां। आवाज आंदी है और सोहणिया एक आवाज आउंदी है, आवाज आउंदी पता नहीं किदों आउंदी है, ते जेड़ी असी आने ना ए पैगंबर दी हदीस दी सदा लग रही, आवाज लग रही। मेरे पैगंबर ने फरमाया इशा पढ़ जमात दे नाल, इशा पढ़ जमात नाल, फिर उठ फजर भी पढ़ जमात नाल। रात सौ के गुजार दे, अल्लाह तेरी सारी रात इबादत बना देंदे ने। इशा ते फजर जमात नाल पढ़न वाला ओ फजर दे चोरो गल सुन लो हैं। बाबा जी याई आजीर मीर मोहम्मदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते हैं कई फजरी नमाजी ने ते कई फजर दे जमात दे चोर ने। आ छड़ के ना यार अजकल ते सीजन लगा है सर्दी दा है, एडी लंबी रात है, आ 12 बजे भी अपने घर, राती 1 बजे भी आया, अल्लाह फजर टाइम उठा देंदा। फजर टाइम आखो 4-5 घंटे तो बाद जिंदी अख खुलदी नहीं, उंदी ते मुड़ोंज लग जानी चाहिए, उंदी अख ते फिर लग जानी चाहिए ना। आ सोहणिया अख विच खौफे खुदा होवे, दिल विच अल्लाह दा डर होवे ते फजर टाइम अख खुल जांदी, फजर टाइम अख खुल जांदी। इत्थे डर होवे सी, एहसास होवे सी, फिक्र होवे सी, नमाज किवें रह जाए, जमात किवें रह जाए। इशा जमात नाल फजर जमात नाल मेरे पैगंबर ने फरमाया जड़ा एक जुमा पढ़दा है फिर दूजा पढ़दा है। पिछला पढ़िया सी, अज भी आए हो माशाअल्लाह, सारे टाइम नाल आए। अल्लाह तुहाडा टाइम नाल आउणा भी कबूल कर ले। एक गल सुन लो, डर लगदा है किते जुमा जाया ते नहीं करदे पए। लो जी तुसी भी अपनी गल ते कायम रहो, लेट आउण वाले मैं भी कायम आ कि मैं भी कई रखना है इंशाअल्लाह। चलो क़यामत नूं फिर दो ते जमातां बनणगीਆਂ ना, मैं ते आखण वाला बनांगा अल्लाह अल्लाह कढ मेरा नामा मार, अल्लाह मेरे जुमे दे वाज कढ। मैं अपने जमातियां दा हर दूजे जुमे तरला लेंदा रहा कि अपने जुमे दा आया ना करो, अपने जुमे दा आया ना करो, खुदारा अपने जुमे दा आया ना करो। जुमियां दा सवाब ता मिलना जे जुमे दियां हदीसां पूरियां ते अमल करोगे ता। तो 5 मिनट लेट आ ते या 55 मिनट लेट आ, खाता बराबर बराबर है। मिंबर ते खड़े होने तो बाद तू आ ते जमात ना रल जा, तेरा खाता बराबर बराबर है, तेरा मामला बराबर खड़ा है। पता नहीं किस कान नाल सुनदे जे, पता नहीं किस सोच नाल सोचदे जे, मगर अल्लाह दी कसम है मेरा दिल तड़फदा है जदों मैं मिंबर ते खड़ा होना ते मैं वेखना कि मेरे हाले सारे नमाजी नहीं पहुंचे। मैं अल्लाह दी कसम उठा के कहना बावजू मिंबर ते खड़ा मेरा दिल रोंदा है, मेरा दिल तड़फदा है
کہ ہائے اللہ میرے جماعت، میرے ساتھی، میرے بھائی، میرے عزیز جمعہ پڑھ کے بھی ثواب تو محروم ہے، جمعہ پڑھ کے بھی خالی گئے، جمعہ پڑھ کے اب 15 منٹ پیچھے جمعہ ضائع کرنا ہے، یار میں نو دس کی تیری سوچ دا معیار کی ہے، 20 منٹ آدھا گھنٹے پیچھے جمعہ ضائع کرنا ہے، تیری سوچ دا معیار کی ہے، کی تیرے دل وچ رسول اللہ دی محبت دے، رسول اللہ دی تڑپ، رسول اللہ دے فرمان دا درد تیرے دل وچ کی ہے؟ میرے سرکار نے تو فرمایا جڑا جمعے تیلا ہلا دے وے ہوندا جمعہ بھی ضائع ہو جاتا، یارو جڑا جمعے میں تیلا ہلا دے وے، ایک بولے نا دونوں آگے چپ کر جمعہ پڑھیندا پئی، میرے نبی نے فرمایا اوندا تے ضائع ہویا، تیرا بھی جمعہ ضائع ہو۔ اے 10 دن دا اج تحفہ ملنا ہے، 10 دن دا حدیث اتھنٹک گارنٹی شدہ حدیث ہے، کوئی کمزوری کوئی ضعف نہیں۔ میرے نبی نے فرمایا اللہ 7 دن دے، دوجی روایت اللہ 10 دن دے، یعنی 3 دن ایڈوانس اللہ تیرے گناہ معاف کرنے نے تے کسے گل نال معاف کرنے نے، اے نہیں تو مرضی نال آویں تے رب تینوں آکھے آ پھٹ ٹکٹ، تینوں مرضی نال نوکری کو نہیں کرن دیندا، تینوں مرضی نال سونیا تہاڑی کو نہیں کرن دیندا، تینوں مرضی نال تیرا کام کو نہیں کرن دیندا۔ میں آج پھر اپیل کرنی، میں آج پھر ہاتھ بننے ہاں، میں بندا رہاں گا، اللہ دی قسم ہے میں تہاڈے ترلے لیندا رہاں گا، میں تہاڈی خیر خائی کردا رہاں گا، میں کنڈے کھڑکاندا رہاں گا۔ اللہ دی قسم اٹھا کے آج میں درد دل نال گل کرن لگا جے مینوں پتہ لگ جائے نا کہ میں کسے دے گھر جا کے کہاں کہ یار جمعے تے ٹائم نال آیا کرتے ہو، آ جائے تے میں کام کرنوں بھی تیار ہاں، دا ترلا لین بھی تیار ہاں کہ میرے نمازی تے بھائیاں تے بیلیاں دا جمعہ ضائع نہ ہوئے۔ تینوں ہفتے بعد جمعہ کیوں بھول جاندا ہے، ٹائم کیوں بھول جاندا ہے؟ میرے پیغمبر نے فرمایا جڑا ایک جمعہ پڑھتا ہے پھر اگلا جمعہ پڑھتا ہے، اللہ پاک اس بندے نو 10 دنوں دا گناہاں دی معافی دا تحفہ عطا کر دیندے نے۔ اللہ کو دعا ہے اللہ صحیح معنی اندر ان باتاں تے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔